अक्सर भाई मुझे कहते हैं कि आप वो तरीका बता दो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज किस तरीके पे पढ़ी। तो आज मैं बता देता हूं। आज तक मैंने नहीं बताया, आज बताने लगा। आप में से खुश नसीब है वो भाई जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सुन के अपनी नमाज दुरुस्त करेगा। एक इख्तलाफ है रफ़ुल यदैन करने और ना करने में, और दूसरा इख्तलाफ है हाथ बांधने में कि हाथ कहां बांधने चाहिए। ये दो चीजें ऐसी हैं जो मुख्तलिफ है। बाकी तकरीबन रुकू सारे सेम करते हैं, सजदा भी एक जैसा करते हैं। अत्तहियात में बैठने का एक तरीका मुख्तलिफ है। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज पढ़ी है रफ़ुल यदैन किया है या नहीं किया? नंबर 1, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, खलीफा अव्वल, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी। आप जब अल्लाहु अकबर कहा तकबीर तहरीमा तो आपने रफ़ुल यदैन किया, और जब आप रुकू में गए आपने रफ़ुल यदैन किया। अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर या कानों के बराबर उठाया। जब आप रुकू से उठे फिर आपने समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहा और अपने दोनों हाथों को कानों या कंधों के बराबर उठाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, मैंने यही सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया। ऐ महबूब, आपने नमाज पढ़ाई है, आप रकू में जाते हैं रफ़ुल यदैन करते हैं, आप रकू से उठते हैं तो रफ़ुल यदैन करते हैं। ये आप रफ़ुल यदैन कैसे कर रहे हैं? इसका मतलब ये है, आप बात समझना, इसका मतलब ये है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज फर्ज की, नमाज फर्ज करने के बाद अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अमीन को भेजा। 2 दिन हजरत जिब्राइल अमीन आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ने का तरीका समझाया। एक दिन आपको अव्वल वक्त में नमाज पढ़ के दिखाई कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि मेरे महबूब से कहें आप कि पहले नमाज पढ़ने का जो तरीका था अब शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू हो गई है। आज से 5 नमाजें फर्ज हैं, पहले 2 थी, अब 5 हो गई हैं। अब तरीका भी नया है। अब आज के बाद नमाज कैसे पढ़नी है? जाओ जिब्राइल अमीन, आप मेरे महबूब को नमाज पढ़ के दिखा के आओ कि आज के बाद नमाज किस तरीके पर पढ़नी है। हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, महबूब क्यों? हजरत अबू बकर सिद्दीक नबुव्वत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, इकट्ठे कारोबार करते थे। आप नबी बनने से पहले भी नमाज पढ़ते थे। मक्का वाले नमाज पढ़ते थे, जो पहले 2 नमाजें थी। अब क्योंकि अबू बकर सिद्दीक हुजूर के साथ थे, अब देखा कि पहले तो जब नमाज पढ़ी जाती थी रफ़ुल यदैन नहीं था। अब ये रफ़ुल यदैन शुरू हो गया। सवाल कर दिया, ऐ महबूब, आपने रफ़ुल यदैन अब क्यों शुरू कर दिया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हजरत जिब्राइल अमीन आए हैं और उन्होंने आके मुझे यही नमाज पढ़ने का तरीका सिखाया। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अमीन को भेजा और तरीका समझा के भेजा कि मेरे महबूब से कहें कि आज के बाद नमाज कैसे पढ़नी है। अपने हाथों को कानों या कंधों के बराबर उठाना है जब अल्लाह अकबर नमाज शुरू करनी, और जब रुकू में जाना है, रुकू में जाने से पहले अल्लाह अकबर कह के अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर या कानों के बराबर करना। ऐ महबूब, फिर रुकू में जाना। हाँ, जब आप रुकू कर लें और रुकू से जब आप सर मुबारक उठाएं, समी अल्लाहु लिमन हमिदा खड़े होके कहें, और फिर अपने दोनों हाथों को कानों या कंधों के बराबर उठाएं। ये अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल को समझाया, हजरत जिब्राइल ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को समझाया, और फिर साथ में हुक्म इरशाद फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, ऐ सहाबा नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। कुछ हमारे भाई ऐसे हैं जो कहते हैं हुजूर ने, हम मानते हैं रफ़ुल यदैन के साथ नमाज पढ़िए, हम मानते हैं, हम तस्लीम करते हैं, वो कहते हैं। लेकिन बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर रफ़ुल यदैन करना छोड़ दिया था। भाई वो छोड़ देने वाली हदीस आज तक सामने नहीं आ सकी।
ایک حدیث پیش کی جاتی ہے کہ حضور نے فرمایا ہے جس طرح شریر گھوڑا دم ہلاتا ہے تم اسی طرح نماز کے اندر شریر گھوڑے کی طرح دم میں ہلاتے ہو۔ اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون کرو۔ اور یہ بیان کرنے والا صحابی حضرت جابر بن سمرہ ہے رضی اللہ تعالی، بخاری کی حدیث ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو تشہد میں التحیات میں بیان کر رہے گئے، بے التحیات کیسے بیٹھنا ہے۔ پھر راوی حدیث صحابی رسول جو یہ حدیث بیان کر رہا ہے وہ صحابی خود وضاحت کر رہا ہے کہ ہم رفع الیدین جس کو حضور نے شریر گھوڑے کے ساتھ تشبیہ دی ہے وہ کب کرتے تھے؟ صحابی فرماتا ہے، حضرت جابر کہتے ہیں ہم التحیات بیٹھتے اور جب سلام پھیرنے کی باری آتی تو ہماری عادت یہ تھی ہم اپنی ران پہ یوں ہاتھ مارتے، ہاتھ مار کے پھر ہم دائیں سائڈ پہ کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اس طرح ہم ہاتھ بھی ملاتے، اور پھر جب ہم بائیں سائڈ پہ کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو پھر ہم بائیں سائڈ پہ بھی اپنے ہاتھ کو ایسے اٹھاتے تھے۔ تو اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیکھ لیا اور فرمایا یہ کیا کر رہے ہو تم؟ شریر گھوڑے کی طرح، جس طرح شریر گھوڑا اس طرح دمے مارتا ہے ہلاتا ہے تم شریر گھوڑے کی طرح اپنے ہاتھوں کو ہلا رہے ہو نماز میں۔ اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون کرو۔ ظالم ہے یہ مولوی، انہوں نے امت کو جدا کر دیا، انہوں نے مسلمانوں کو آپس میں لڑا دیا، اور ہم نادان ان مولویوں کے کہنے پر لڑنے کے لیے ایک دوسرے کے لیے تیار کریں۔ اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، شعور دیا، یہ قرآن ہے ہمارے پاس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمارے پاس موجود ہے، ہمیں لڑنے کی ضرورت کیوں لڑیں؟ ہم ایک دوسرے کو جہنمی کیوں کہیں؟ ہم ایک دوسرے کو اسلام سے خارج کیوں کریں؟ ہم ایک دوسرے پر کفر کا فتویٰ کیوں لگائیں؟ اور جب ہمارے پاس حدیث موجود ہے، لڑائی کرنے سے پہلے، فتویٰ لگانے سے پہلے ہر بندہ، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز پڑھنے کا رفع الیدین کر کے ہے۔ ایک دوسرا مولوی کہتا ہے نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر رفع الیدین کی نماز پڑھی ہے، تو اب اس میں کوئی لڑائی والی بات نہیں ہے، کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے۔ اب جس کی بات حدیث رسول سے مل جائے اس کو لے لو، اور جس کی بات حدیث سے نہ ملے اس کو چھوڑ دو، وہ غلط انسان، بات ختم، سمپل بات، اس میں کوئی لڑائی اور جھگڑے والی بات بالکل نہیں ہے۔ ایک طرف سے کہتے ہیں رفع الیدین منسوخ ہو گیا، پھر خود رفع الیدین کرتا ہے۔ اب جب عید الفطر کی نماز پڑھے گا ہر تکبیر کے ساتھ رفع الیدین کرے گا، جب عید الاضحیٰ پڑھے گا ہر تکبیر کے ساتھ رفع الیدین کرے گا، اور جب عشاء کے بعد وتر کی نماز پڑھے گا، وتروں کی نماز میں جب دعائے قنوت پڑھنے کی باری آئے گی، دعائے قنوت پڑھنے سے پہلے کیا کرے گا؟ رفع الیدین۔ وہ تو منسوخ ہو گیا، ابھی آپ کہہ رہے ہو منسوخ ہو گیا ہے، اور وتر کی دعا پڑھنے سے پہلے کرتے ہو، عید کی نمازوں میں کرتے ہو، اور باقی 5 نمازوں میں نہیں کرتے ہو۔ یہ جو تفریق ہے کہ عید کی نماز میں کرو باقی نمازوں میں نہ کرو، یہ کس نے کہا؟ جب ایک چیز ہو ہی منسوخ گئی ہے، وہ کچھ جگہ پر رکھی ہوئی ہے اور کچھ جگہ پر نہیں رکھی ہوئی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے قنوت پڑھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر پڑھ کے دکھایا ہے۔ آپ نے جب وتر پڑھا، جب دعائے قنوت کی باری آئی، آپ نے یہی قیام میں کھڑے ہو کے سورہ فاتحہ پڑھ کے اور سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ساتھ ملا کے سورت قل واللہ، سورت اخلاص پڑھ کے آپ ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں، اور کوئی آپ نے رفع الیدین نہیں کیا، ایسے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اسی حالت میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے قنوت پڑھنی شروع کر دی ہے۔ اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وبارک لی فی ما اعطیت وقنی شر ما قضیت فانک تقضی ولا یقضی علیک انہ لا یذل من والیت ولا یعز من عادیت تبارک ربنا وتعالیت۔ آپ نے یہاں قیام میں کھڑے ہو کے ہاتھ باندھ کے کوئی رفع الیدین نہیں کیا، بغیر رفع الیدین کیے دعائے قنوت پڑھ دی ہے۔ اب اس نے قسم اٹھائی ہے کہ جہاں حضور نے رفع الیدین کیا ہے میں وہاں نہیں کروں گا، اور جہاں حضور نے نہیں کیا میں وہاں کروں گا۔ اب اس کو کیا نام دیں ہم؟
ऐसे मुसलमान को क्या कहें हम कि जो दावा इसके रसूल का करे और हर अमल में, इबादत के हर पहलू में 100% कोशिश करे कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की मुखालफत करूं। मौलवी इनके जानबूझ के करते हैं, उन्हें सब पता। अवाम मसरूफ है दुनियादारी में, मरने का कोई होश नहीं है, आखिरत की किसी को तैयारी की फिक्र नहीं है। ये सब कोई बंदा भी थोड़ी देर ठहर के, थोड़ा सा वक्त निकाल के, इतनी अहम इबादत, अहम नमाज कि जिसके बगैर इंसान का कोई अल्लाह के अमल काबिल कबूल नहीं होता, उस नमाज को हदीस खोल के चेक करने के लिए कोई तैयारी नहीं। इतने सुस्त मुसलमान, इतने गाफिल मुसलमान हमने नहीं देखे, तारीख में नहीं। आज 1400 साल के बाद आज मुसलमानों की ये हालत और कैफियत हो गई है। मस्जिद में 5 बार आ रहे हैं, एक दिन में मस्जिद में 5 बार आ रहे हैं, उसी इमाम के पीछे नमाज भी पढ़ रहे हैं। और भाई किसी एक नमाज के टाइम सिर्फ 5-10 मिनट के लिए बैठ जाओ, उसी मौलवी साहब से जहां जा रहे हो उसे कह दो भाई आप खड़े हो जाएं, आप हदीस उठाएं, मुझे दिखाएं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज कैसे। इतना ही नहीं कर सकते, ये कोई मुश्किल काम है। उसकी मां मर जाएगी, कभी कहेगा हदीस की किताब नहीं है, कभी कहेगा चाबी नहीं है, कभी क्या ड्रामा करेगा, कभी क्या, आपको हदीस उठा के नहीं दिखाएगा। ये मैं गुनहगार कह रहा हूं, अगर उसकी नमाज हजूर के तरीके के मुताबिक नहीं है, कभी भी आपको हदीस उठा के नहीं दिखाएगा। और जिस मुसलमान की नमाज हजूर के तरीके के मुताबिक है, आप ऐसे बोलेंगे, उसे कहेंगे, वो खुशी से झूम जाएगा, वो खुश हो जाएगा। अगर उसके पास हदीस की किताब ना हुई, जहां से मर्जी उसको किताब लानी पड़े, वो ढूंढ के तलाश करके किताब ले आएगा और आपके घर आके आपको वो हवाला दिखाएगा और खोल खोल के तरीका दिखाएगा। ये निशानी है।